हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। सो टुडे जो हमारा आज का टॉपिक है वो है टेक्निकल राइटिंग। बेसिकली हम टेक्निकल राइटिंग के बारे में बात करेंगे, इसकी डेफिनेशन को देखेंगे, इसके पर्पस को देखेंगे, उसके एग्जांपल्स को देखेंगे और उसके प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। सो जब टेक्निकल राइटिंग की बात की जाए तो बेसिकली ये एक रिटन कम्युनिकेशन है जिसमें हम इंफॉर्मेशन ही कन्वे करते हैं, लेकिन ऑर्गेनाइज्ड, क्लियर और कंसाइज मैनर में। और जिन फील्ड्स में बेसिकली ये यूज़ होती है वो हमारे पास साइंस है, टेक्नोलॉजी है, इंजीनियरिंग की फील्ड है और बिज़नेस है। बेसिकली इसमें हम टेक्निकल कंसेप्ट्स, इंस्ट्रक्शंस और डॉक्यूमेंटेशन के बारे में बात करते हैं। और जो गोल है इस टेक्निकल राइटिंग का वो है इंफॉर्मेशन को एक्सेसिबल बनाना स्पेसिफिक ऑडियंस तक, ताकि उनको इंस्ट्रक्शन दी जा सके, उनको रेफरेंसेस के बारे में उनसे बात की जा सके और उन तक जो इन्फॉर्मेशन है उसको कन्वे किया जा सके। सो बेसिकली जो चीज़ हम बार बार इस टेक्निकल राइटिंग में कहीं भी देखेंगे वो ये है कि एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन को हमने स्पेसिफिक ऑडियंस तक पहुंचाना है। सो इसी तरह इसके पर्पस के बारे में बात करें जाए, मैं पहले भी बता चुकी हूँ जो मैं कि हमने इसमें बेसिकली एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन को टारगेट करना है और उस इन्फॉर्मेशन को हमने स्पेसिफिक ऑडियंस तक ही कन्वे करना है। सो इसको हम पढ़ लेते हैं। द पर्पस ऑफ टेक्निकल राइटिंग इज़ टू इफेक्टिवली कम्युनिकेट complex information to a specific audience for various purposes such as informing, instructing, documenting और persuading। हम इसका पर्पस ऑडियंस को इन्फॉर्म करना भी हो सकता है, इंस्ट्रक्ट करना भी हो सकता है, गाइड करना भी हो सकता है और कन्विंस करना भी हो सकता है। सो बेसिकली जो टेक्निकल इन्फॉर्मेशन होती है वो क्लियर होती है, कंसाइज होती है और एक्यूरेट होती है। इस बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं डेफिनेशन में। सो अब इसकी एग्जांपल्स के बारे में बात करते हैं और यहाँ मैं इस कंसेप्ट को थोड़ा और भी एक्सप्लेन करूँगी। इधर हमारे पास फर्स्ट एग्जांपल है यूज़र मैनुअल्स की। सो बेसिकली अगर आप एक कस्टमर हैं तो बेसिकली आप एक स्पेसिफिक ऑडियंस भी हैं। अगर आप कहीं जा रहे हैं, जस्ट सपोज करें आप इलेक्ट्रिक अप्लाइंसेस के लिए जा रहे हैं, जब आप इलेक्ट्रॉनिक अप्लाइंसेस की शॉप पर जाएंगे तो वो आपको एक मैनुअल देंगे। जस्ट सपोज आपने एक ब्लेंडर ख़रीदना है तो उसमें जो मैनुअल होगा उसमें रेंजेस लिखी होंगी ब्लेंडर की कि आप किस रेंज से किस रेंज तक ले सकते हो। तो वो आपके पास एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन है उस यूज़र मैनुअल में एज अ गाइड कि आपने अपनी रेंज के मुताबिक टारगेट करना है। सो वो जो स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन हो जाएगी हमारे लिए, वो हमारे पास एक टेक्निकल राइटिंग ही है और आप वहाँ उसकी स्पेसिफिक ऑडियंस हो। सो ये हमारे पास एक एग्जांपल हो गई। फिर इसी तरह हमारे पास साइंटिफिक पेपर्स जहाँ स्पेसिफिक हमारे पास प्रॉब्लम्स टारगेट की जाती हैं। इसी तरह इंजीनियरिंग रिपोर्ट्स, सॉफ्टवेयर डॉक्यूमेंटेशन, मेडिकल जर्नल्स, बिजनेस रिपोर्ट्स, टेक्निकल प्रपोजल्स और लैब रिपोर्ट्स। लैब रिपोर्ट्स में फिर वही बात कि एक पेशेंट की रिपोर्ट होगी और स्पेसिफिक टेस्ट के बारे में होगी, तो वो आपके पास एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन हो गई फिर से एक स्पेसिफिक ऑडियंस के रिलेटेड जो हमारे पास यहाँ पेशेंट है। सो बेसिकली ये हमने एग्जांपल्स की बात कर ली। अब हम प्रोसेस की बात करते हैं। जो प्रोसेस है हमारे पास नहायत ईजी है, इसके फ्यू स्टेप्स हैं। इन फ्यू स्टेप्स की हम बात करते हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप है वो है हमारे पास ऑडियंस एनालिसिस। लेकिन इससे पहले भी हमारे पास जो स्टेप है वो होता है टॉपिक। आप एक स्पेसिफिक टॉपिक को चूज़ करते हो और उसके बाद आप देखते हो कि उसकी ऑडियंस कैसी है। अब हम बात करेंगे ऑडियंस एनालिसिस की। ऑडियंस इसलिए इम्पोर्टेंट होती है कि जो आपकी टारगेट ऑडियंस है, अगर वही आपकी कही हुई बात को अंडरस्टैंड ना कर पाए तो इट्स मीन आपने जो टेक्निकल राइटिंग की है उसका कोई फ़ायदा नहीं है। सो सबसे पहले आपको अपनी ऑडियंस एनालिसिस करना होता है, उनका बैकग्राउंड चेक करना होता है, उनका नॉलेज लेवल देखना होता है, उनकी नीड्स देखनी होती है और फिर आप उस बेस पे जो अपनी इंफॉर्मेशन है उसको इंसर्ट करते हैं अपनी राइटिंग में। इसके बाद हमारे पास आता है रिसर्च बेसिकली जो आपकी प्रॉब्लम है आपके टॉपिक में, जो भी जिसका भी आप सोल्यूशन अपने टेक्निकल राइटिंग में देख रहे हो, आप उसके लिए ऑल जो नेसेसरी इन्फॉर्मेशन है उसको गैदर करते हो, रिसर्च के थ्रू गैदर करते हो, इंटरव्यूज़ और डाटा कलेक्शन करते हो टू इंश्योर एक्यूरेसी एंड कम्प्लीटनेस कि भाई वो जो आपने डाटा कलेक्शन की है बेसिकली वो एक्यूरेट तो है, कंप्लीट तो है, उसमें कोई ऐसी बात तो नहीं है जो अननेसेसरी है या जो चीज़ें हैं वो सारी नेसेसरी हैं और कंप्लीटनेस उसमें है या नहीं। ये ना हो कि आपके जो बात आप ऐड कर रहे हो वो हाफ हो या उसमें एम्बिग्विटी हो। उसके बाद
پلاننگ میں ہمارے پاس یہ ہوتا ہے کہ ہم جو کنٹینٹ ہے اس کو لاجیکلی آرگنائز کرتے ہیں، اور اس کی جو ہیڈنگ، سب ہیڈنگ، سیکشنز، ان چیزوں کو جو ہے ہم اسٹرکچر کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جو ہم نے جیسے ڈیٹا کلیکشن کر لی ہے ریسرچ سے، اور جو ساری چیزیں ہیں وہ ہم نے کلیکٹ کر لی ہے، ہم نے پلاننگ کا آرڈر بھی دیکھ لیا ہے، اب ہم نے اپنی جو رائٹنگ ہے وہ انسرٹ کرتے جانا ہے ایک اپروپریٹ آرڈر سے، اور ہم نے ایمبیگوٹی اور جو جارگن ہے ان چیزوں کو اوائڈ کرنا ہے، اور ہم نے کلیئر اور کنسائز مینر میں جو ہے کنٹینٹ لکھنا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتی ہے ایڈیٹنگ اینڈ پروف ریڈنگ۔ بیسیکلی جب آپ نے ایک دفعہ اپنا کام سارا سیٹ کر لیا ہے، لکھ لیا ہے، اب آپ اس کو ایڈٹ کریں گے۔ جہاں جہاں آپ کو گرامیٹیکل ایرر، پنکچویشن ایرر اور سٹائل میں ایرر دکھتا ہے، آپ اس کو ایڈٹ کرتے ہو، اور آپ انشور کرتے ہو کہ جو کنسسٹنسی اور کلیئرٹی ہے رائٹنگ کی وہ مینٹین ہو رہی ہے یا نہیں۔ اس کے بعد ان کیس کچھ ہمارے پاس ٹاپکس ایسے ہوتے ہیں جس میں ویژولس اور گرافکس جو ہوتے ہیں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں، جیسے فار ایگزامپل ہم بات کریں پاپولیشن کی، پاپولیشن کے انکریز اور ڈکریز کی، تو ہم گرافس جو ہوتے ہیں ان کی ہیلپ لیتے ہیں۔ تو اگر آپ کے پاس ریلیونٹ ویژولس ہیں لائک ڈایاگرام، چارٹس یا السٹریشنز ہیں، تو وہ آپ اور ایڈ کر سکتے ہیں اپنے ٹیکنیکل رپورٹ کے مطابق۔ جو بھی آپ رائٹنگ کر رہے ہیں اس میں آپ یہ چیزیں رپورٹ کر سکتے ہیں، گرافکس ہو گیا، ویژولس ہو گیا۔ اس کے علاوہ پھر آپ فارمیٹنگ چیک کرتے ہیں، آپ اپنے ڈاکیومنٹ کو پروفیشنلی فارمیٹ کرتے ہو، ایک ہی فونٹ رکھتے ہو۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ اسٹارٹ میں جو فونٹ رکھتے ہو بعد میں اس کو چینج کر دو، یا بعد میں آپ اسپیسنگ اور لے آؤٹ جو ہے ایک سلائڈ یا ایک پیج میں اور رکھو اور جو دوسرا پیج ہے اس میں اور رکھو۔ ایسا بالکل نہیں ہوتا، وہ چیز جو ہوتی ہے اس کی فارمیٹنگ بھی ٹھیک نہیں ہوتی۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے ریویو کا۔ یہ ریویو وہ نہیں ہے جو آپ نے خود کرنا ہے، یہ ریویو وہ ہے جو آپ ایک دفعہ اپنا جو ہے رائٹنگ لکھ کے دوسرے لوگوں تک سینڈ کرتے ہیں، کسی ایکسپرٹ کو یا اپنے کولیگ کو جو آپ سے بہتر ٹیکنیکل رائٹنگ جانتا ہو، اور آپ اس کو کہیں کہ بھئی آپ اس کو چیک کریں اور اس کی جو ایررز ہیں وہ مجھے بتائیں، اور مجھے گائیڈنس دیں کہ میں اس کو کیسے امپروو کر سکتا ہوں۔ پھر فائنلائزیشن میں جو آپ کو آپ کے فرینڈس، آپ کے کولیگس، جس کو بھی آپ نے سینڈ کی ہوتی ہے وہ آپ کو ریویو دیتے ہیں، آپ اس کے مطابق پھر اس کو دوبارہ سے پروف ریڈ کرتے ہو، اور ان جو ایررز ہوتے ہیں ان کو پھر سے ٹھیک کرتے ہو۔ میک نیسیسری ریویژنس بیسڈ آن فیڈ بیک اینڈ پرفارم اے فائنل پروف ریڈ بیفور پبلشنگ اور ڈسٹریبیوٹنگ دا ڈاکیومنٹ۔ فائنلائزیشن کے بعد جو آپ کے پاس پروسیس آتا ہے وہ ہے ڈسٹریبیوشن کا۔ لیے آپ کی جو رائٹنگ ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے، اب ہمارے پاس جو اسٹیپ ہے وہ ہے ڈسٹریبیوشن کا۔ بیسیکلی ڈسٹریبیوٹ ہم نے اپنے ٹارگیٹڈ آڈینس تک کرنی ہے۔ اس کے مینس ویریس ہو سکتے ہیں، آپ ان کو پرنٹ کرا کے بھی دے سکتے ہو، جیسے ہم بیسیکلی میں نے ایک ایگزامپل دی تھی یوزر مینول والی، اس میں جو امپلیمنٹ ہوتی ہے آپ ای میل بھی کر سکتے ہو جیسے ہمارے پاس لیب رپورٹس میں ہوتا ہے، اور آپ اس کو آن لائن پلیٹ فارمس پہ بھی پبلش کر سکتے ہو اگر وہ کسی جنرل میڈیکل جرنل جیسے چیزوں کے بارے میں ہو۔ بیسیکلی یہ ہمارے پاس تھی ٹیکنیکل رائٹنگ، اس کا پروسیس، ایگزامپل اور پرپزز۔ ہوپ یو ول لائک دس ویڈیو اینڈ سبسکرائب دس چینل فار مور انفارمیشن۔